अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान साहब जी जेल से बाहर। सर, बहुत सारों ने ना बहुत सारी चीजें सीखी हैं। उस शख्स को काबू करना जो उनसे ना बहुत मुश्किल है। इस वक्त वो जिस जगह पे है ना, वो अगर बाहर कोई निकालेगा ना तो इसका मतलब ये है कि वो मुल्क का बदतरीन दुश्मन है। उसके ऊपर जितने बड़े बड़े केसेस हैं और बिल्कुल वाजे दो टोक केसेस हैं, उसके ऊपर आप देखें कि अदालतें कांप रही हैं, उसके खिलाफ सजा नहीं सुना रही। और जो ऑनेस्ट जज आए हैं, शायद ये जो है ना कोई ऐसा स्टेप ले लें। बाकी अगर आप देखें तो स्टैब्लिशमेंट मजबूर नजर आती है उसके सामने कि यार हम किस तरीके से उसको उसके मामले के अंदर जो है ना सख्ती करें। जहां तक लेकर आए हुए हैं ये भी काफी है। पाकिस्तान देखें, पाकिस्तान ना अभी सिर्फ और सिर्फ एक बहरान से बाहर निकल रहा है, निकला नहीं है। महंगाई इस कदर है और इतना बड़ा बहरान है कि मोर देन 90% लोग जो है ना वो हैंड टू माउथ हुए हुए हैं। यानी कि उसमें ऐसा कह लें कि 90% लोग वो हैं कि जिनके अखराजात ज़्यादा हैं और उनकी इनकम कम है। 90%। तो ये मामलात बस ऐसे चल रहे होते हैं कि किसी के होम सिल्वर बिक रहा होता है, किसी का कुछ हो रहा होता है, किसी कोई बर्डन के नीचे आ रहा होता है, इस उम्मीद के साथ कि कल जब हालात अच्छे होंगे तो वो बाहर निकल आएगा। ऐसे ही चल रहा होता है। तो अभी जो सूरत हाल है इसके अंदर तो कोई दूर दूर उम्मीद नहीं है। लेकिन अगर कोई ये इस तरह की बात भी करेगा तो आप सोच नहीं सकते। अभी ये जो KSE 100 इंडेक्स लाख क्रॉस किया हुआ है ना, ये नीचे किस तरह से आता है। तो उसके बाद रगड़ा किसको लगेगा? अवाम की तो उनको फिक्र नहीं है जिनके पास इख्तियार है। वो तो सिस्टम को जानते हैं कि सिस्टम है तो हमारी अय्याशी है, तो वो सिस्टम सारा जो है ना बिगड़ जाएगा। आप समझ लें कि एक डिफॉल्ट हुआ पाकिस्तान जो है ना ये इस वक्त में एक बहरान से बाहर निकला। तो अब कैसे हो सकता है कि उसको दूसरी दफा जो है ना उसमें बहरान में दाखिल कर दिया जाए। जहां तक बात रही ये बुशरा बेगम और ये जो इनके इर्द गिर्द जो टोला चल रहा है, सर ये इनकी आपस की रस्साकशी है। कोई ऐसी ताकतें हैं जो इनको अब मॉन्स्टर बनाना चाहती हैं। तो वो जो एक मॉन्स्टर बनाया था ना इमरान खान को, वो बनाया था एक मेथड के तहत। जैसे वो पहले मेथड इस्तेमाल हुआ था कराची के अंदर, वही मेथड था कि पीर साहब, ये अल्ताफ हुसैन साहब को पीर साहब कहते थे और अपना अव्वल आखिर उसी को बनाया हुआ था। वो पता नहीं मंजिल नहीं रहनुमा चाहिए और इस तरीके के वो बातें होती थी। और फिर हमने देखा कि बहुत बड़ी तादाद में जो उनसे ना लोग गुमराह हुए और उनके मुस्तकबिल तबाह हो गए, घरों के मुस्तकबिल तबाह हो गए और वो कहीं के ना रहे। जब होश आई तो बहुत देर हो चुकी हुई थी। होश आई तो वो जो होश में थे वो बहुत आगे निकल गए थे, जिनको होश आई वो बहुत पीछे रह गए थे। तो एक बहुत बड़ा जो है ना दायरा बन गया। यानी कि एक आप कह लें कि पूरे के पूरे कराची के जो बेशतर जो थे उर्दू स्पीकिंग लोग, जो बहुत ही तहजीब याफ्ता लोग थे, उनका चकनाचूर कर दिया गया। उसके बाद जो है ना वो वही मेथड जो है ना अप्लाई किया गया बड़े पैमाने पे पूरे पाकिस्तान में, वो PTI के ऊपर किया गया। निजात दहिंदा, फरिश्तों से थोड़ा सा ऊपर, नाउजुबिल्ला, ये बहुत ऊपर मानते हैं। ये एक मजहब बनाया। अदालतें उसके साथ खड़ी हुई थी, मीडिया उसके साथ खड़ा हुआ था। जो वता इज्जो मंतशा वता जिल्लो मंतशा, ये सारे कौन कर रहा था? अन्य वाज ना उसकी हिमायत में जो ना जुटे हुए थे। उसकी हुकूमत को बनाने के बाद इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहे थे और पूछने वाला कोई नहीं था। बाद में भी अगर आप देखें तो उन लोगों को, जिन लोगों ने ये बेड़ा गर्क किया, उनमें किसी का कुछ बिगड़ा? ये तो सिर्फ और सिर्फ ये फैज हमीद का एक टाइटल्स है कि जी उन्होंने रिटायरमेंट होने के बाद भी जो है ना इस तरह से किया। तो जो रिटायरमेंट होने से पहले किया वो बड़ा नेक का काम किया, नेकी का काम किया, उसमें तो सब शरीक है ना। तो कहने या बताने का मतलब ये है कि ये सब कुछ नसीहतें आंखों से देखने के बाद अचानक से अगर हम देखें कि फिर उस शख्स को जो है ना लॉन्च किया जा रहा है, तो इसका मतलब कुछ और है। उसको कुछ आता नहीं है, उसको मीशत ठीक करनी नहीं आती, उसको मीशत खराब करनी आती है। उसको उसकी एक्सपर्टीज क्रिकेट की हद तक है, इससे आगे कुछ भी नहीं है। बाकी उससे फिर वो जर्मनी और जापान की सरहदें मिलवा लो। पाकिस्तान में 12 मौसम है, KP के अंदर अमेरिका से बंदा आया, उसने देखा कि जनाब
پانی کا کنواں کھودا تو اس میں سے گیس نکل آئی، تو لہٰذا ہم کنویں کھود کے اس میں سے گیس نکال کے سارے پاکستان کو سپلائی کریں گے، ہم پورے پاکستان کو بجلی سپلائی کریں گے، ہم کے پی میں 450 ڈیم بنائیں گے، 1000 یونیورسٹیاں بنائیں گے، ہم یہ کر دیں گے۔ زبانی باتیں کتنی اچھی ہیں، وہ ان چیزوں کا ایکسپرٹ ہے، جو مرضی اسپیڈ کی لائٹ سے تیز چلنے والی ٹرین بنائیں گے، ہم گائے کے گوبر سے چلنے والی جناب وہ بس کا منصوبہ لے آئے ہیں۔ یہ کون تھا؟ یہی لوگ تھے نا۔ باتیں کتنی اچھی ہیں، آپ اگر ان کے سحر میں مبتلا ہیں تو یہ باتیں جو میں کر رہا ہوں یہ آپ کو لطیفہ لگیں گی کہ یار یہی باتیں دہراتے رہتے ہیں، لیکن اگر سحر میں مبتلا ہے تو یہ بہت اچھی لگیں گی کہ یار جگہ جگہ پہ گائے کا گوبر پڑا ہوا ہے، اٹھا کے آپ ڈال رہے ہیں، صبح سے شام تک بسیں چل رہی ہیں، کوئی خرچہ نہیں ہے، کوئی پولوشن نہیں ہے۔ کیسا زبردست بات لگتی ہے۔ دیکھیں نا، جرمنی اور جاپان کی سرحد میں لائی جب لوگوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے سلپ آف ٹنگ، یہ سلپ آف ٹنگ نہیں ہوتی، یہ ہوتا ہے کہ انسان کے اذہان کے اوپر اتنا حاوی ہو جانا کہ وہ ہر چیز کو قبول کرے، یعنی کہ ماں سوائے اس کے کہ ایمان کے درجے پہ آ جائے اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تو وہ لا کے اگلے نے بتائی۔ یعنی کہ آپ دیکھیں ایک ان کی آئی تھنک ممبر قومی اسمبلی ہے، اس نے 12 موسم گنوا دیے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے، اور وہ جو آزما ہے اپنا عظمہ بخاری وہ ساتھ میں بیٹھی، تو انہوں نے کہا یار یہ موسم نہیں ہے جو آپ نے گنوا دی ہیں، 4 موسم نہیں ہے، وہ 4 مہینے ہیں۔ وہ عجیب و غریب قسم کے لوگ ہیں، یعنی کہ ان کے دیکھیں وہ پیچھے نہیں ہٹتے، تو اب اگر ان کو باہر نکالا جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا۔ اور ایسی میں آپ کو بات بتاؤں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر یہ جو باتیں پھیلائی جاتی ہیں نا، اسٹیبلشمنٹ کا کوئی اس طرح کا کوئی پروگرام نہیں نظر آتا۔ فی الحال ان کے اندر جو ایک مسئلہ تھا نا وہ یہ تھا کہ ایکسٹینشن کا، تو ابھی 5 سال کی ہو گئی ہے حافظ صاحب کا، اور 5 سال اگر اور لگا لیں تو ایک جو ریس ہے نا وہ ختم ہوئی ہے، سکونت آنی چاہیے۔ اور پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ایکسٹینشن کے حق میں کبھی بھی نہیں ہوں، لیکن جب ادارے اپنے آپ کو کہیں ہم مضبوط ہیں، یعنی کہ ہیڈ ڈپارٹمنٹ اپنے آپ کو کہہ کہ ادارہ کر لیا، اور ادارہ بھی کہے کہ ہم سب سے مضبوط ہیں اور ہماری وجہ سے پاکستان ہے، تو پھر ایسے ہی حالات بنتے ہیں۔ تو اس وقت میں کوئی چانس نہیں ہے، حکومت درست رخ پہ ہے، پی ایم ایل این کی اسٹریٹجی بہترین ہے، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں، گلا شکوہ نظر آتا ہے، کیوں اسٹیبلشمنٹ کی وہ حمایت کرے اور ان کے ساتھ کھڑے ہو۔ اسٹیبلشمنٹ کا کام نہیں ہے سیاست میں، اور اگر آپ کی وہ حمایت میں کھڑے ہو پی ایم ایل این اور آ کے آپ کو ڈیفینڈ کرے تو وہ پھر اپنی سیاست کیا کریں گے۔ یعنی کہ بیانیہ چین کے جو ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا، وہ آپ نے بڑے طریقے سے عمران خان کو پکڑوا دیا، عمران خان کو ہیرو بھی بنا دیا، گڈ ٹو سی یو بھی کہلوا دیا، الیکشن کا بھی جو رزلٹ ہے وہ بھی سامنے ہے، اور پھر اس کے بعد پی ایم ایل این حمایت بھی کرے، اور ناراضگی بھی وزیر اعظم کو جو شوق تھا وزارت عظمیٰ کا شہباز شریف صاحب کو وہ بھی پورا کر دیا۔ میاں صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے جس حد تک ہو سکے گا سارے مشورے دیں گے اور بتائیں گے، وہ قائد ہیں، وہ ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ملک کے لیے جو کچھ ہو سکتا ہے وہ کریں گے۔ ملک کا مطلب 22-25 جو 26 کروڑ عوام ہے وہ ہے۔ دیکھتے ہیں جی، خان صاحب کی کوئی نہیں ہے، بہت سارے لوگ باتیں کر رہے ہیں ایسے ویسے کیا اس کے اندر ہیرے جڑے ہوئے ہیں؟ کیا اس کے پاس کوئی اکنامک پلان ہے؟ کیا کوئی اس کے پاس کوئی ایسی ایجنڈا ہے کہ جس میں پاکستان کی بہتری ہو سکتی ہے؟ اس کے تو ٹوٹل کیا ہے کہ رانا ثناء اللہ کی مونچھ اتار دیں گے، فلانے کو جیل میں ڈال دیں گے، اس کو بھاگنے نہیں دیں گے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ اور دیکھ لیں تمام یوتھیوں سے بات کر کے دیکھ لیں، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ اسی کے اندر راز ہے ترقی اور خوشحالی۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔